जो अभी नाइट राइडर भाई ने बोला है ना, देख लेते हैं वो इसको क्या कहते हैं। वो ये लिखते हैं, अब ये कच्चे बहाने हैं कि हदीस ज़ईफ है या इमाम बाकर का कॉल है। मेरे प्यारे भाई नाइट राइडर भाई, आप अपनी तरफ से चीजें मंसूब करना चाहते हैं जमसीर मौत के साथ, जबकि वो इसके बिल्कुल बरक्स बात कर रहे होते हैं, और उन्होंने बड़ी खूबसूरती से इसको एक्सप्लेन किया है। मैं आपको ये एडवाइस करूंगा, पहले वाले भी साथ पढ़ें, सुन लें, मैं आपको ये एडवाइस वो भी साथ पढ़ें। तो मैं आपको ये एडवाइस करूंगा कि हकीकतुल वही का पेज नंबर 202 से लेके मैं कहता हूं अभी आपने जो पहले पढ़ा था ना, तक सुन लें। 205 मेरी बात तो सुन लें यार। काइंड राइडर भाई, आप नाइट राइडर भाई, आपके साथ जब भी कोई बात कर रहा होता है, आप जब बात करते हैं तो वो खामोश हो जाता है, हम चुप करवाते हैं, लेकिन आप मुसलसल यार ये तरीका अच्छा नहीं है। 202 से लेके 205 तक पढ़ेंगे। साहब बीच में बोले थे, मैं बात कर रहा था, इनको तो चुप नहीं कराया किसी ने, उसे चुप करवा दिया, वो हो गए हैं, लेकिन चुप है वो। आप बात करें नाइट राइडर भाई। थोड़ा सा इतना मुश्किल काम नहीं है। देखें, निशानात तो सिर्फ वही मानते हैं जो ईमान लेके आते हैं। दूसरे तो भले चांद के दो टुकड़े हो जाएं, जिसने ईमान नहीं लेके आना वो नहीं लेके आता। लेकिन सिर्फ आपकी अपने इल्म को बढ़ाने के लिए या इस टॉपिक के जो आपके आर्गूमेंट्स हैं उनके बार्स को लो करने के लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि पेज नंबर 202 से 205 तक पढ़ लें। हजम सी मौत ने इसको बड़ी वजाहत के साथ और बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया है। और अच्छा, ऐसा करते हैं जवाद भाई, ऐसा करते हैं कि वो जो हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जो तहरीर आप पेश करें, आप उसको एक दफा दोबारा पढ़ दीजिए। वो तो फिर हम एक लूप में बार बार चलते जा रहे हैं जो आर्गुमेंट उन्होंने पेश किए, जो नाइट राइडर भाई ने आर्गुमेंट पेश किया। देखें जवाद साहब, देखें मिर्जा साहब ने भी सफे भरे हैं ना इसकी सफाई में। नाइट राइडर भाई क्यों सफाई दे रहे हैं मिर्जा साहब, और मान रहे हैं कि ये कॉल है वो इमाम और मिर्जा साहब भी सफाइयां दे रहे हैं नीचे। मिर्जा साहब ने भी सफाइयां दी हैं, मानो इसको हदीस। जैसे पूरा भी तो हुआ है ना नाइट राइडर भाई, पूरा भी तो हदीस। हाँ तो बात सुने, माने इमाम बाकिर का कौल है, हदीस नहीं है, मान ले। बात सुने, मेरी पूरा बात हुआ या सुने, नहीं हुआ, मुझे ये बताए ये आप माने कि इमाम बाकिर का कौल पूरा हुआ या हदीस पूरी? राइडर भाई आप ये चले, अब दूसरी बहसें हमारी हो गई है, मुझे ये बताए ये कॉल था या हदीस थी, उसको एक साइड पे। इमाम बाकिर का कॉल था, इमाम बाकिर का कॉल था। आप और वो भी इमाम दारुल कुतनी कह रहे हैं ज़ईफुन जिद्दन। यार बात नहीं सुनते यार आप ना, मसला ये है कि बात नहीं सुनते। बात ये है कि मुझे ये बताएं कि इमाम बाकर रजी अल्लाह ताला को, चले आपके बकौल कॉल था, मैं चले आपके बकौल मानता हूँ ये कॉल था, अब मुझे ये बताएं ये पूरा हुआ है या नहीं हुआ? नहीं, पूरा नहीं हुआ। कैसे? अब हदीस के अल्फाज की तरफ आ जाएं। हाँ जी करें, हदीस के अल्फाज की तरफ आए। करें हदीस के अल्फाज यार, क्योंकि इसको कहा जाता है ना बार बार, लेकिन इसको हदीस ही कह रहे हैं की तरफ आ जाए। मैं क्योंकि गलत उलाम हो चुका है ना, गलत उलाम हो चुका है। ठीक है, अब इस कोल पर आ जाए, चले कोल पर आ जाए। कोल क्या कहता है? निकलेगी हदीस इंशाल्लाह। कोल कहते नहीं निकलेगी, जो मर्जी कर लें। मिर्जा साहब भी सफाइयां पेश कर रहे हैं। अगर देखें, बात सुने, अगर ये ऑथेंटिक हदीस होती तो मिर्जा साहब कभी भी सफाइयां पेश न करते, डंके की चोट पे कहते देखो ये हदीस है फलां किताब। मिर्जा साहब सफाइयां दे रहे हैं ना, मिर्जा साहब सफाइयां दे रहे हैं भाई। मैंने आपको मिर्जा साहब ने सफाइयां दी हैं। देखिए सुन तो लेना नाइट मिर्जा साहब ने कोई सनद पेश की, उन्होंने कहा है ना, सुने नाइट राइडर भाई मेरी बात सुन ले। आप मिर्जा साहब के जो मुखालफीन हैं जिन्होंने उस दौर में ये किताबें लिखी हैं, वो ढूंढें कहीं से और पढ़ें कि जब तक ये निशान पूरा नहीं था हुआ, मुखालफीन एतराज एक कायम करते थे कि भाई वो निशान किधर है, ये किधर गया चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण, और ठट्ठा करते थे और मजाक करते थे कि बताओ किधर है निशान। लेकिन जब निशान पूरा हो गया तो खामोशी छा गई। अब दोबारा एक इतराज ले आए क्योंकि आप ईमान नहीं लेके आए, ठीक है, लेकिन इसी निशान पे बहुत सारे लोग ईमान लेके आए। चलें देखें जवाब साहब, आप इसको ऐसा कर लें, मेरे अल्फाज नोट कर लीजिए कि ये मेरा चैलेंज है पूरी आपकी जमात को, इसको हदीस आप पेश नहीं कर सकते, सनद पेश करें या मान लें इमाम बाकिर का कौल है। दो बातें हैं, इसकी सनद पेश कर दें, मैं सर आंखों पर। मेरे प्यारे भाई, आप तो मेरा चैलेंज है कि आप इसकी सनद पेश नहीं कर सकते। अगर सनद नहीं है, हदीस नहीं है, इतनी मेरी बात है। और फिर अगर नहीं सनद पेश कर सकते तो माजरत कर लें। नाइट राइडर भाई, जो चीज पूरी हो जाए सर, हदीस नहीं पूरी, हदीस नहीं है ना, नाइट राइडर ये मान लिया ना आपने, हदीस नहीं है, हदीस के सिलसिले में लिखी गई है ना।
نہیں، یہ تو آپ کو نیچے ہی امام دارل قطنی کہہ رہے ہیں حاذا ضعیف جدن، خود دارالقطنی کہہ رہے ہیں یہ ضعیف جدن ہے. نائٹ رائڈر بھائی دیکھیے میں اس کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں، کافی دیر سے ہم بات کر رہے ہیں جی. میرا چیلنج آپ لے لیں، میرا چیلنج لے لیں کہ یہ حدیث آپ ثابت نہیں کر سکتے قیامت تک کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. آپ کے نزدیک آپ کے نزدیک ایسا ہی ہے؟ نہیں، میرے نزدیک نہیں ہے، میرے نزدیک نہیں. علمی دنیا میں علمی محدثین کے ہاں دنیا میں کسی کی اجارہ داری نہیں ہے سر. نہیں، میں تبھی تو کہہ رہا ہوں میرے نزدیک نہیں ہے، تبھی تو میں کہہ رہا ہوں نا پوری علمی اصولوں کی بنیاد پر یہ حدیث آپ ثابت نہیں کر سکتے. ایک سیکنڈ خاموش ہو جائیں دوست پلیز، کیونکہ اب میں موو آن کرنا چاہ رہا ہوں. کافی دیر ہم اس میں کھچڑی پکا کے وہ نائٹ رائڈر بھائی کا ایک موقف ہے اور وہ اس کو درست سمجھتے ہیں، which I totally respect. میرے نزدیک پراپرلی اس کا کوئی حدیث کے لفظ پہ اٹک جانا اور اس کے گرد اس کی مطلب پانی میں مدانی چلائی جا رہے ہیں ہم کہ حدیث ہے حدیث نہیں ہے، اور دارالقطنی میں لکھا ہے کہ یہ دارالقطنی میں حدیث ہے کہ امام باقر یہ فرماتے ہیں. اور اب آپ نے مطلب ایک مین چیز کو چھوڑ کے ایک چھوٹی سی ہاتھی کی جو دم ہے اس کو پکڑنے کے چکر میں کہ دیکھیں جی انہوں نے کیوں اتنا مرزا صاحب نے اس کو ایکسپلین کیا ہے. ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں، نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی چیزوں کو ایکسپلین کیا ہے، کئی ایسی چیزوں کو جو چھوٹی چیزیں تھیں. تو یہ تو مطلب اگر آپ سیم یارڈ سٹک رکھیں گے سر، وہ پھر یہ وہ تلوار بن جائے گی کہ دونوں طرف کاٹے گی. تو لہٰذا میرا خیال یہ ہے کہ مناسب ہے کہ آپ کا میسج آ گیا ہے سر، آپ کا موقف آ گیا، ہمارے دوستوں کا موقف بھی آ گیا کہ حدیث کے لفظ سے ہمیں کوئی اتنا فکر نہیں ہوتا کہ یہ ہے نہیں ہمارے نزدیک. دیکھیے صرف لاسٹ 2 منٹ دے دیں، لاسٹ 2 منٹ سر. آپ اس کے بعد میں آپ سے نہیں مانگوں گا. موسٹ ویلکم. دیکھیے میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے ناصر بھائی بھی یہ 3-4 دفعہ انٹرفیئر کر چکے ہیں کہ یار پلیز اب موو آن کریں کسی اور. ہاں جی، موو آن کرنا چاہیے. میں موو آن کی طرف جانا چاہتا ہوں. دیکھیں جی مجھے لاسٹ 2 منٹ، بے شک لاسٹ 2 منٹ دے دیں. دیکھیں چلیں سر آپ اس کو کمپلیٹ کر لیجئے، پھر ہم موو آن کریں گے کسی اور. شکریہ جی. میں ہاں جی، کیونکہ بات بہت لمبی جا رہی ہے، کہیں نہیں ہے، تو میں بھی چاہتا ہوں جواد صاحب سے بھی بڑا اچھا میرا بات چیت چلتی ہے، اچھی طریقے سے ہوتی ہے سب، آپ کی بھی ماشاءاللہ براڈ پر. تو میں چاہتا ہوں کہ اچھے طریقے سے ہی اس کا اینڈ ہونا چاہیے. بسم اللہ کریں آپ سر. میں بڑی کیٹیگوریکلی 2-3 باتیں کروں گا. پہلی بات یہ ہے میری کیٹیگوریکلی یہ حدیث نہیں ہے. ایک چیز یہ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ کا قول اس ذکر کیا گیا ہے دارالقطنی میں، اس کو بھی امام دارالقطنی فرما رہے ہیں نیچے ذا ضعیف جدن، یعنی پرلے درجے کی ضعیف ہے. یہ قول بھی پرلے درجے کا ضعیف وہ کہہ رہے ہیں. اچھا، ایک تو یہ حدیث ثابت کرنا آپ کے اوپر اس کی ذمہ داری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی چیز منسوب کی جائے تو ہمارے مومن ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنا ٹھکانہ جہنم کی بجائے ہم جنت کی طرف ڈھونڈیں اور رسول اللہ پر جھوٹی بات نہ گڑیں. تو اس لیے ہم پر لازم ہے کہ یہ حدیث اگر اس کو حدیث ہونے کا دعویٰ کیا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کی سند پیش کی جائے. ایک بات. دوسری بات جو امام باقر کا قول ہے، میں کہتا ہوں وہ بھی پورا نہیں ہوا. آپ کہتے ہیں نا وہ بھی پورا ہو گیا، آسمان چڑھ گیا، آفتاب چڑھا، سب نے دیکھا، وہ بھی تو پورا نہیں ہوا. حدیث کے یہ جو امام باقر کا قول ہے نا، اس کے الفاظ بھی نہیں پورے ہو رہے. اس پر آگے چلتے ہیں. اب اس کی بحث ختم کرتے ہیں. یہ آپ پر برڈن ہے کہ یہ حدیث ہے، یہ آپ ثابت کریں. اب میں یہ بات کروں گا، اس کو آگے لے کے چلیں. حدیث کا متن بھی ثابت نہیں ہو رہا، پر اصل پرابلم تو آگے بھی کھڑی ہے کہ حدیث کا متن ہی ثابت نہیں ہو رہا. وہ کیسا آفتاب چڑھا جو دیکھا ہی کسی نے نہیں، متن ہی پورا نہیں ہو رہا. میں متن پڑھتا ہوں، میں بتاتا ہوں وہ پورا نہیں ہوا. اب اس پر بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، میری بات کمپلیٹ ہو گئی. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ سر. اس پر نا ایک سیکنڈ نا ذرا موسیٰ بھائی کو بھی تھوڑا سا ٹائم دے دیں بیچ میں، کیونکہ سب کو ٹائم ملا ہے. موسیٰ بھائی کو بھی لفظ شاہ کا موقع دیں. سوال ہے وہ لے لے بس، پھر میں میوٹ کرتا ہوں. میرا سوال اس میں سوال میں بھی لے لوں، اویلیبل ہیں تو شاید وہ زیادہ مناسب. میں ان کو انوائٹ کر رہا ہوں کمال آتے بھائی کو، وہ آ جائیں تو وہ پھر فائنل کامنٹس کر دیں، پھر ہم دوسرے ٹاپک کی طرف چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. کمال نائٹ رائڈر بھائی نے بھی کافی ٹائم لگایا ہے. میرا صرف 10 سیکنڈ کا سوال ہے رائٹر بھائی سے نا، تو وہ ذرا لے لیں ذرا 10 سیکنڈ کا. بس یہ سوال ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے علم میں یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے یہ نشان مانگا جاتا تھا. وہ کہتے تھے کہ اگر سچے ہو تو یہ نشان کیوں نہیں ظاہر ہوا؟ جی ٹھیک ہے. سارے جو اکابرین تھے نا، ان کے جو نشان مانگا کرتے تھے ان کو یہ لوگ نہیں مانتے.
نہیں مانتے ان کو, یہ کہتے ہیں کہ ہم تو مانتے ہی نہیں. میرا سوال ہے کہ کون سے یہ ان کے علم میں ہے؟ موسیٰ بھائی کن اکابرین کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ نہیں, یہ جو امین بھائی نے سوال کیا ہے نا کہ کیا ان کے علم میں ہے کہ جو اس زمانے کے اکابرین تھے جو حضرت مسیح موعود السلام کو نہیں مانتے تھے, ان کو وہ ان سے اس کے بارے میں یہ نشان مانگا کرتے تھے کہ یہ والا نشان پورا نہیں ہوا. تو اگر آپ پوچھیں گے نا نائٹ رائڈر بھائی سے, تو نائٹ رائڈر بھائی نے کہنا ہے بھائی ہم ان اکابرین کو مانتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں اکابرین کی بات بھی چلو کر لیتے ہیں. دیکھیں میرا جو اویس بھائی میرا جو لاسٹ بات تھی نا وہ یہی ہے کہ اس کا ایک تو متن پڑھتے ہیں, دوسرا یہ حدیث ثابت کرنا آپ لوگوں پر برڈن ہے, ورنہ میں صرف یہ بڑے اچھے طریقے سے کہوں گا کہ معذرت کر لیں کہ آپ لوگ حدیث ثابت نہیں شکریہ, آپ کی بات آ گئی رائڈر بھائی, آپ کی دوسری بات اس کا متن بھی پورا نہیں ہوا. آپ کہتے ہیں نا کہ چاند چڑھا, متن پر آتے ہیں اور اس کی معذرت مجھے دے دیں یا حدیث کا ٹھیک ہے, مان لیا آپ نہیں مانتے امام باقر کی کسی بات کو, چھوڑیں خیر چھوڑ دیں, نہیں مانتے رائڈر بھائی, نہیں مانتے, پتہ چل گیا نہیں مانتے امام باقر کو, نہیں مانتے, چھوڑ دیں ان کی کسی بات کو, آپ سچ نہیں مان رہے, چھوڑ دیں. خیر متن بھی چھوڑ دیا, حدیث بھی چھوڑ دی, آپ کی بات بھی مان لی کہ آپ ان کو نہیں مانتے. نیچے دوستوں کو بھی موقع دیں تھوڑا سا پلیز. نہیں ناراضگی والی بات نہیں بھائی ہے آپ یار, آپ ہمارے جگری دشمن ہیں پیارے بھائی, آپ ہمارے جگری دشمن ہیں, ٹینشن نہیں. نیچے دوستوں سے سلام دعا کر لینا. ایک منٹ رائڈر بھائی رکیں ایک منٹ, نیچے بھی دوستوں کو موقع دیتے ہیں, پھر ساتھ ساتھ چلتے ہیں نا. جی موسیٰ بھائی, وہ یہ کہ یہ انٹرسٹنگ ہوگی کہ اگر ہم کسی شیعہ بھائی کو بھی بلائیں اور اس کے سامنے بھی یہ آیت رکھیں, دیکھیں ان کو یہ مسلمان سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو یہ اپنا بھائی سمجھتے ہیں, تو اگر ان کو بھی بلا کر اس سند کے اوپر جو ہے نا ان کا پوائنٹ آف ویو لیا جائے ان کے سامنے, تو بات سامنے کسی حد تک کلیئر ہو جائے گی کہ ہاں جی وہ. لیکن ثابت کیا ہوگا موسیٰ بھائی کہ یہ حدیث ہے یا امام باقر کا قول؟ میں بتاتا ہوں. دیکھیں اگر تو وہ اس کو واقعی میں ایک مستند روایت مانتے ہیں, روایت حدیث, روایت کا کیا مطلب ہے؟ روایت صحابی کی بھی ہو سکتی ہے. نائٹ رائڈر بھائی وہ حدیث مانتے ہیں, روایت صحابی کی یار اب دیکھیں نا, اب آپ لوگ مکس اپ نہ کریں نا, دیکھیں بات سنیں, حدیث کہیں روایت نہ کہیں حدیث. رائڈر بھائی ان کو بات تو کرنے دیں یار, بات مکمل نہیں ہوتی, آپ کھینچ لیتے ہیں 2 منٹ. جب میں بات کو کنکلوڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ لوگوں کی سمجھ میں آئے, اور یہ بالکل ایک منصفانہ بات کی ہے میں نے کہ کسی شیعہ کو بلا کر اس روایت کو اس کے سامنے رکھیں اور اس کو پوچھیں کہ بھائی تم اس روایت کو مستند مانتے ہو یا نہیں. اگر وہ کہہ دیتا ہے کہ نہیں مانتا, پھر تو آپ کی بات ہو جائے گی جو پروو ہو جائے گی کہ ہاں جی یہ روایت جو ہے وہ ضعیف ہے. اگر وہ کہتا ہے نہیں جی میں تو اس کو منو اسی طرح تسلیم کرتا ہوں, پھر جو ہے نا یہ برڈن جو آپ ہم پر ڈال رہے ہیں, یہ برڈن آپ پر چلا جائے گا, بیکاز آپ ہی کا بھائی جس کو آپ مسلمان مانتے ہیں وہ اس روایت کو اگر مستند مانتا ہے تو پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یار یہ روایت مستند نہیں ہے, ٹھیک ہے, یا تو پھر آپ اس کو بولیں کہ بھائی یہ آپ اس کو ریوزٹ کریں, ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ امام باقر کو بہت اعلیٰ مقام دیا جاتا ہے, بہت ہائی ریکارڈ دیا جاتا ہے اہل تشیع میں, یہ اچھی طرح جانتے ہیں آپ. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کے بارے میں کوئی ایسی بات, اگر شیعہ عالم بھی آ کر, شیعہ بھائی بھی آ کر کوئی یہ بات کر دے جو آپ نے کی ہے, تو پھر ہم مان لیں گے, ٹھیک ہے بھائی. شکریہ موسیٰ بھائی, نیچے بھائیوں کو بھی لے لیں پھر بعد میں ان کی طرف. رائڈر بھائی ایک منٹ, نیچے وڑائے صاحب بھی آئے نا یار, افضل وڑائے صاحب, السلام علیکم. السلام علیکم افضل صاحب. چلے وہ تو سگنل کمزور ہیں, تو اپنا خاک سر بھائی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں, ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ تو حدیث ثابت کریں اور پھر بار بار یہ کہہ رہے ہیں یہ حدیث ہے, میں سمجھ نہیں پا رہا ان کی بات, میں بیچ میں سے کٹ آف ہو گیا. یہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد سمجھ دیا. F16 بھائی بھی کچھ کہنا چاہ رہے تھے. F16 بھائی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ F16 بھائی بیک پہ چلے گئے میرے کو. جی F16 بھائی. جی میں نے آپ کا سنا نہیں, کیا کہا آپ نے؟
آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں, کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں بات میں؟ نہیں وہ واضح ہو گیا, مطلب ہے کہ رائڈر صاحب نے سوری ٹو سے, لیکن جب بھی آتے ہیں جھوٹ ہی بولتے ہیں, بات ثابت کر دی اور ثابت ہو گیا اللہ کے فضل سے. That's it. رائٹر بھائی نے ایک بات اور کی ہے کہ یہ مطلب میں یہاں بیٹھ کر دعویٰ کرتا ہوں یہ حدیث ثابت کر دیں, یہ میں جھوٹ بول رہا ہوں. چلو ٹھیک تو ہے آپ سر, کے آپ پاس نہیں کوئی آپ بات دعویٰ نہیں. کریں. رائڈر کوئی بھائی دلیل نہیں ہے, رائڈر بھائی میں آپ کی جھوٹ بول بات رہا ہوں. پہلے دیکھیں, ماشاءاللہ آپ کو سبحان اتنا اللہ, موقع ملا ہے, سبحان دوسرے بھائیوں کو تھوڑی سی موقع سن کیا, لیتے ہیں. موقع ٹھیک, کیا ملا, دیکھیں دیکھیں ایک بندہ جتنا مرضی بولے دوسرے صرف سنے یہ جائز نہیں ہوتا, دوسرے بھائیوں کو پورا ٹھیک حق ہے, ہوتا ہے, چلے تھوڑا لے سا لیں, بولنے دے, بات کوئی نہیں, بات نہیں. انہوں نے یہ دیکھیں جھوٹ ہی کرنا اور کچھ آپ لیکن دیکھیں, آپ اپنی بات میں سچے ہیں نا, آپ کو فکر نہیں ہے, ہم اپنی بات میں سچے, ہمیں فکر نہیں. بات تھوڑا لب کشائی کا موقع تو دینا چاہیے نا سب کو, میں ذرا تو آپ ایک کو بھی تو بات برداشت کیا ہے, سنیں کوئی بات جی, نہیں. جی میں ذرا ایک یہ بھی شکا گلا دور کر دوں. موسیٰ بھائی مجھے صرف 2 منٹ چاہیے. جی میں نے انہوں صرف نے ایک بات یہ جی کرنی تھی, آپ کر لیں پہلے بات. میں نے صرف یہ بات ان کو کرنی ہے کہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ روایت ہے کسی صحابی کی یا حدیث ہے, اس کی بھی کلیئرٹی امام باقر نے خود دی ہوئی ہے بہار الانوار کے اندر. ٹھیک ہے, وہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا. چلیں, میں ذرا یہ رائٹ صاحب کو یہ ذرا ایک چیز سنانا چاہتا ہوں, اگر آپ اجازت دیں, تاکہ ان کا یہ بھی گلہ دور ہو جائے. جی بسم اللہ کرے, بسم اللہ کرے. اسٹیٹمنٹ دی تھی. جی بسم اللہ کرے. تاکہ یہ ایک منٹ ایسولہ بھائی, یہ جو موسیٰ بھائی کو لے لیں. مجھے پھر موقع دیجیے گا, لیکن میں جی موضوع وہی ہے میرا, مجھے حدیث چاہیے. رائڈر بھائی وہی موضوع وہی بات, ٹھیک آپ ہے, کے میری ساتھ بات سنیں. میں آپ کی بات سر آنکھوں پہ سر, جو آپ نے کہا آپ کو پورا موقع دیا اور اب آگے بھی ملے گا. ذرا سنیں, ذرا آگے موسیٰ بھائی سے سن لے ذرا تھوڑا سا نا بھائیوں سے. اچھا جی, یہ جی موسیٰ بھائی. امام باقر فرماتے ہیں کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی حدیث کی سند کے بارے میں سوال کیا کسی نے حضرت امام باقر سے, تو ان کا ارشاد یہ تھا کہ جب میں کوئی حدیث بیان کرتا ہوں اور اس کی سند کو بیان نہیں کرتا تو اس کی سند اسی طرح ہوتی ہے کہ مجھ سے میرے پدر بزرگوار نے بیان کیا, اور ان سے میرے جد نامدار امام حسین علیہ السلام نے, اور ان سے ان کے جد امجد جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اور آپ سے جبرائیل امین نے بیان کیا, اور ان سے خداوند عالم نے ارشاد فرمایا. یہ انہوں نے خود کلیئرٹی دے دی اس کی نا. ٹھیک ہے, کہ یہ ہے میری سند, جب بھی میں کوئی حدیث بیان کرتا ہوں اس کی سند کا یہ سچویشن ہوتی ہے. اگر میں بیان نہ کروں تو وہ سند کہاں سے جا کے ہوتی ہے کنیکٹ. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. السلام علیکم. اس کا نا یہ موسیٰ بھائی ایک منٹ ٹھہر گئے, ایک منٹ, ایک سیکنڈ سارے رکے. موسیٰ بھائی ذرا نا اس کا حوالہ جو ہے نا وہ کائنڈلی کلیئر کیجیے گا, دیکھ لیں, تھوڑا سا ٹائم لے لیں, اگر نہیں ہے تو نکال لیں, کوئی بات نہیں. ہاں تھوڑا سا وہ بھی ایزی ہو جائے گا. یہ حوالہ بھی دے دیجیے گا. دوسرا یہ کہ میں بھی ایک بات پڑھتا ہوں کہ یہ جو مخصوص روایات ہے نا, یہ انہوں نے ذکر کیا. رائڈر بھائی بات سنیں, آپ کو پورا موقع ملے گا, آپ صبر کریں تھوڑا سا نا. نیچے افضال بھائی بار بار مائک کھول رہے ہیں, ان کو سن لیں. جی افضال بھائی السلام علیکم. جی اچھا, میرا بڑا ڈیفرنٹ سا اینگل ہے, اگر آپ انٹرٹین کر لیں. میں آدھا ہی منٹ لوں گا, اتنا زیادہ اس میں نہیں ہے سر. بسم وہ اللہ. یہ کہ جی اچھا, میں اسے اپروچ کر رہا ہوں میتھمیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے, کہ اگر ایسٹرانومی کا جو علم ہے اس علم کی بنیاد کے اوپر کوئی چیز فیوچر میں کیلکولیٹ ہو سکتی ہے, تو پھر وہ کسی پروفیسی کے لیے وہ نشان نہیں ہو سکتی یا ہونی چاہیے. کیونکہ پروفیسی میں ہوتا ہی ہے کہ آپ کسی معجزانہ جو چیز ہوتی ہے اس کو پروفیسی انڈرسٹینڈ کیا جاتا ہے ان ریلیجس کانٹیکسٹ. میں اس میں چھوٹی سی اگزامپل دوں گا. یہ چھوٹی سی جو میں نے ریسرچ رن کی ہے, پچھلے 1500 سال میں 62 سے 65 دفعہ یہ ڈوئل ایکلپسز ہوئی ہیں, یعنی لونر اینڈ سولر, چاند اور سورج گرہن جو ہے رمضان میں لگنے کا واقعات 62 سے 65 دفعہ. اسپیسیفکلی رمضان کی 13 کو چاند گرہن لونر, اور 28 رمضان کو سورج گرہن لگنا کا جو انسٹنسز ہیں پچھلے 1500 سال میں 7 سے 8 دفعہ یہ ہوئی ہیں. کیوں یہ ایک نمبر کا ڈفرینس آ رہا ہے؟ وہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ رن کریں ایکلپس ماسٹر سافٹ ویئر یا ایسٹرو کیلک سافٹ ویئر, تو وہ آپ کو پریسائز ڈیٹس اور انسٹنسز دے گا جتنے بھی آپ پچھلے سینچریز تک جانا چاہیں. تو اگر ایک چیز میتھمیٹیکلی کیلکولیٹ کی جا سکتی ہے تو وہ کسی بھی پروفیسی کے لیے اس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ ایک انسانی علم کے اندر جس کو آپ میئر کرتے ہیں, اور پرانا جو سسٹم تھا نا جس کو ایلمنیک سسٹم کہتے ہیں, جو کمپیوٹر کے علاوہ بھی
اس میں جو ایسٹرونامیکل جو سائنس ہے اور میتھمیٹکس کی ان کیلکولیشنز کو پچھلے ہزاروں سالوں سے وہ یوز کیا جا رہا ہے ود پریسائز ایکوریسی. تو اس میں میری بحث کا صرف یہ ایک یونیک اینگل ہے کہ جو بھی یہ حدیث تو خیر ثابت ہو رہی ہے کہ وہ حدیث ہے ہی نہیں، لیکن بیانڈ دیٹ میتھمیٹیکلی بھی یہ پروفیٹک اس کو پریڈکشن کے طور پہ ہم استعمال نہیں کر سکتے، ایک نشان. افضل بھائی میرے خیال سے آپ کا تھوڑا سا نا ذرا نالج کم ہے. پہلی بات یہ کہ آپ نے کہا کہ کاسمک سائنس جو ہے وہ پروفیٹک سینس میں نہیں یوز ہو سکتی، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ مذہب کی تاریخ میں بہت سارے انبیاء کے ساتھ اس طرح کے نشانات، دمدار ستارے کا حضرت عیسیٰ کے ساتھ بڑا ایک مشہور، اگر آپ کرسچینٹی میں جائیں گے تو آپ کو یہ کاسمک سائن ملے گا. اور پہلی بات، دوسری بات یہ کہ آپ ماڈرن دور میں بیٹھ کے اس کیلکولیشن کی بات کر رہے ہیں، لیکن آج سے 1400 سال پہلے یا 2000 سال پہلے یہ والی جو کیلکولیشنز تھی کہ سورج گرہن اور چاند گرہن جو ہے وہ ایگزیکٹلی کن ڈیٹس پہ لگے گا، میرے پیارے بھائی عرب کے اس خطے میں جدھر ایک امی نبی آیا تھا پاسبل نہیں تھا. افضل بھائی آج کے دور میں آپ خود سرچ رن کر لیں، ماڈرن ٹولز اویلیبل ہیں، پچھلے سینکڑوں ہزاروں سالوں سے آج اویلیبل ہے نا افضل بھائی، آج نہیں ایسٹرونومی کی جو نالج ہے میتھمیٹکس کا پچھلے ہزاروں سالوں سے ایگزیکٹ پریڈکشنز اس کا نا ایسے کریں کچھ حوالہ بتا دیں کہ کیا چیز موجود ہے. یہ کہنا تو بہت آسان ہے کہ بہت کچھ موجود ہے، میں نے تو کچھ تھوڑا سا نا وہ اس کا بتا دیں تاکہ لوگ جا کے اس پہ سرچ کریں نا. ریسرچ کی بنیاد کے اوپر میں نے کیا ہے. میں جب نہیں ریسرچ لفظی نہیں ولیج بھائی، میں افضل بھائی آپ سے گزارش ہی کر رہا ہوں اس کا تھوڑا سا نا پیچھے سے کچھ نام وہ سافٹ ویئر کا وہ ڈیٹیلز تھوڑی سی دے دیں تاکہ جو یہ 100 سے زیادہ لوگ بیٹھے ہیں دیکھیں. ایک منٹ سن لے اتنی بڑی بات چل رہی ہے، اس میں ان لوگوں کو فائدہ حاصل ہو، آپ کا پیغام صحیح طریقے سے پہنچے، وہ جا کے سرچ کریں کیا ان کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، یہ ان کا اپنا معاملہ ہے. آپ پلیز بتا دیں کہ وہ ان کو یہ ریسرچ کہاں پہ کرنی ہے. تھینک یو. میں نے ان دونوں سافٹ ویئر کے نام ابھی بتائے تھے. ایک ہے لیٹ می یار مجھے دوبارہ اس کو ڈھونڈنا پڑے گا. ذرا اس کی تھوڑی سی یہ بھی تفصیل بتا دیجئے گا، سافٹ ویئر بنے کب ہیں، یہ پہلے سے ہیں یا ابھی ان میں پرانا بھی ڈیٹا آ جاتا ہے؟ میرے بھائی انہوں نے کہا ہے کہ یہ سائنس البنیٹ کی پہلے سے اسٹرانومی کی سائنس میرے چلی آ رہی ہے سینکڑوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے. افضل بھائی سن لیں تاکہ آپ کو نا پتہ چل جائے. میں میتھیو کی 29 to 31 پڑھنے لگا ہوں. بٹ immediately after the turbulence of those days the sun will be darkened and the moon will not give its light and the star will fall. 30 میں لکھا ہوا ہے and after the cosmic signs the sign of the son of man will appear in the sky and then all the tribes of the earth will mourn and they will see the son of the man coming on the clouds of the sky. اسی طرح جتنے بھی سولر ایکلپس ہیں اور کاسمک سائنس ہیں ریلیجیس دنیا کے اندر پروفیٹک سینس میں بتائے گئے ہیں. آپ جو یہ بات کر رہے ہیں نا کہ کاسمک سائنس کو ریلیجن ورڈ کے اندر پروفیٹک سینس میں نہیں بتایا گیا تو بتایا گیا ہے. افضل بھائی اس چیز کو کریکٹ کر لیں، میرا نہیں خیال کہ آپ کے آرگومنٹ میں کوئی پاور ہے یا اس کو ایڈریس بھی کیا جائے. آپ تھوڑا سا دوبارہ ریوائز کریں اپنی اس چیز کو. اور دوسری بات یہ کہ آپ آج کے دن میں بیٹھ کے کیلکولیشن کی کیپیبلٹی رکھتے ہیں بحیثیت عام انسان. آج سے 1400 سال پہلے یا 2000 سال پہلے ہوگا کوئی ایسٹرونامر جو کسی خطے میں بیٹھا ہوگا اور اس کی اور وہ پریڈکٹ کرتا ہوگا، لیکن عرب کے اندر جو ایک امی نبی تھا، جو ایک جہالت کا دور تھا، اس کے اندر کوئی بھی کاسمولوجی کا ایکسپرٹ نہیں بیٹھا ہوا تھا کہ جس نے یہ بات کی. تو برائے مہربانی ان دو چیزوں کو مکس نہ کیجیے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے ویس بھائی ذرا 2 منٹ دیجیے گا. جی رائڈر بھائی آپ کی طرف ہی آ رہے ہیں. F16 بائی کو ہولڈ کروایا ہوا تھا، وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے نا. مجھے پتا ہے انہوں نے جینس نہیں موضوع نہیں چینج ہوگا. 1 منٹ رکیں پلیز، ان کو کافی ٹائم دیا ہے، وہ اسی موضوع پہ ہی بات کر رہے تھے شاید. تھینک یو سو مچ رائڈر بھائی. چلے F16 بھائی آپ پلے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں. سر بات اصل میں یہ ہے کہ موقع مجھے آج ملا ان سے بات کرنے، کیونکہ ان کی پلاٹ میں جانا تھا، بڑا پرابلم ہے وہاں پہ. انہوں نے خان صاحب بٹھایا ہوا جو گالی دیتا ہے. لیکن یہ کہ اس دن بھی میں نے ان سے بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اس شخص کے اوپر لعنت جس نے جنس کہا ہو. سو یہ ذرا سن لے تاکہ ان کو کلیئر ہو جائے میسج کہ انہوں نے کیا کہا تھا. یہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں، یہ ابھی بہت کچھ جھوٹ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے سنیں، باقی میری بات پیش کریں. اللہ تعالیٰ جنس مراد ہے، کسی بھی کتاب کا اللہ تعالیٰ
और फिर कि यहाँ किताब से मुराद जिन्स है, यानी वयुअल्लिमुहुल किताब, यानी अल्लाह ताला जिन्स मुराद है कि किसी भी किताब का अल्लाह ताला उनको इल्म देगा। That's it. मैं ये और भी सुना सकता हूँ आपको, लेकिन ये साहब ये आप इसको अपनी समझ भी बताएं कि आप क्या समझ नहीं, आपने बताना ये जिन्स की किताब कौन सी है। आपने को इस पर एतराज क्यों हुआ? आपने किया ये क्लियर मैसेज कि जिन्स, आप जिन्स की किताब बताएं कौन सी है। नहीं, आपको क्या समझ आई है जो आप समझ रहे हैं? आपने बताना, मुझे तो कुछ भी नहीं समझ आई, मैं तो जिन्स की किताब ढूंढ रहा हूँ उस वक्त की। चलो ठीक है, ये जिन्स की किताब ढूंढ रहे हैं, ये समझ आइए आपको, ये समझ आइए कि जिन्स की किताब आप ढूंढने लगे हैं। आपने जिक्र किया, आप बता सकते हैं? नहीं, आपको यही समझ आइए कि अब आप जिन्स की किताब ढूंढ रहे हैं। भाई ओके भाई माजिद के साथ अभी तो आप इनकार कर रहे थे, नवे से इनकार कर रहे थे, ये झूठ बोल रहा है। नहीं, इन्होंने जो बाद में बात की थी, जो जुमला इन्होंने बोला था ना ये चलाने से पहले, ने कह दिया, मैंने कहा था वो ये रिकॉर्डिंग। सर देखें, बातों को हेरा फेर मत कीजिए। आपने थोड़ा जल्दी कर दिया। आप लोगों से बात करने में मसला ये होता है कि आप लोग बात समझते नहीं और दूसरे को झूठा करना चाहते हैं हर हाल में। इन्होंने जो आखिरी जुमला बोला था ना कि मैंने ये बात और की थी, वो पेश करने, जो आखिरी जुमला बोला था इन्होंने। मैंने ये कहा कि वो ये दफा आप आए थे, मैंने आपको पूछा था, आपने कहा था मैंने ये अल्फाज नहीं कि जिन्स की किताब है। मैंने कहा मेरे पास रिकॉर्डेड है। वो जो आपने कहा था सुन लेना, अब सुन तो ले। इस माना में आप जिन्स ले रहे हैं, उस माना में मैंने नहीं कहा। आप तो बताएं ना, आप जिन्स क्या मतलब है? तो आप जिन्स की किताब ढूंढने जाएं तो बताएं ना, आप इशारा तो देना। पहले समझ ही नहीं आई कि जिन्स की किताब ढूंढने 1851 में चला जाऊं? जिन्स की किताब ढूंढने जा रहे हैं। मैं कहता हूँ जहाँ मर्जी चल जाए, जिन्स की किताब ढूंढे, यही आपको समझ आई थी? अच्छा, इनका जवाब मैं देता हूँ बाद में, ठीक है? वो 2 मिनट में नहीं, अभी दे दे, मेहरबानी है। मैं आगे सुना दूं आपको क्या क्या कहा आपने? सारा कुछ सुना दें, फिर आपकी अक्ल का समझ आ जाएगा आपने क्या समझा। यहाँ भी उन्होंने भी ये कहा वयुअल्लिमुहुल किताब, यानी किताब का मतलब जिन्स है किताब के। तौरात का किताब का क्या मतलब है? एप्सोलो भाई एक मिनट रुकना था, ये नीचे भाई आए हैं, ये भी मेरे ख्याल कुछ काफी देर से नीचे से बार बार आ रहे हैं। मोहम्मद सुहेल नासिर भाई, अस्सलाम वालेकुम। एक सेकंड एप्सोलो भाई, यहीं से स्टार्ट कर लेते जी। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं बहरहाल अभी कुछ बातें मैंने करना चाह रहा था, लेकिन वो असल में आप गुफ्तगू जारी रखें तो फिर मैं बीच में दरमियान में मौका ले लूंगा, कोई नहीं मसला। वालेकुम सलाम। अच्छा ये बताए अहमदी हैं आप? अहमदी हैं भाई? एनालाइजर भाई मुझे 2 मिनट दे दीजिएगा, ठीक है? मूसा भाई ने भी कोई बात की थी और बाकी जो मौजू चल रहा था उसको फाइनलाइज कर दें। अभी तो आप ऐसा कीजिएगा, ठीक है? आप किसी शिया भाई को बुला लीजिएगा और उससे कोई पूछ लीजिएगा, उसको बताइएगा कि ये हजरत इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है। मैं भी इतनी देर से यही कह रहा हूँ कि ये इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है। आप इसको हदीस साबित करने में बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। मेरा मुतालबा ये है कि आप इसको हदीस साबित करके दिखा दें कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। बाकी इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इन्होंने एक कौल पेश किया, कोई किताब पेश नहीं की, कोई सनद पेश नहीं की, लेकिन उसूल हदीस के मुताबिक जो इमाम कोई भी हो, इमाम बाकिर हो या उनसे बड़े, तो उनके वालिद उनके हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, वो भी अगर कोई कौल पेश करते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है, ये कहा जाएगा कि ये हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है। ठीक है, एक बात। दूसरी, मैं आपको अगर आप मुझे थोड़ा टाइम देना चाहेंगे तो मैं शियों की किताबों से बता दूंगा। वो कह रहे हैं ये इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तरफ भी मंसूब ये ज़ईफ कौल है, उनकी तरफ भी निस्बत इसकी ज़ईफ पर है। किसी ने कहा किस्ब है, मैं किताबों के नाम से आपको बता देता हूँ अभी, ठीक है, अगर आप चाहेंगे। दूसरी बात ये है कि इसकी तरफ किताबों की तरफ आते हैं, शिया किसी को बुला लीजिएगा। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मेरी बात वहीं खड़ी है कि ये इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है और आप इसको जी आ गई आपकी बात, आ गई, बिल्कुल आपकी बात पहले ही आ गई थी। ये 30 दफा आपने कहा है, हमने यकीन कर लिया आपकी बात, आप यही कह रहे हैं। फिर आ जाऊंगा इस राइडर भाई, जवाब दीजिएगा। राइडर भाई को बुला ले, राइडर भाई सामने आ जाएगी। राइडर भाई सुनते सुने, राइडर भाई बात सुने। आगे जाता हूँ मैं। अच्छा एक मिनट सुन तो ले भाई साहब, बात तो सुन ले।
आपने जो बात 30 दफा कही है ना, हमें यकीन है आप यही कह रहे हैं, और यकीन जाने हम सही सुनते हैं। रिपीट हो रहा है ना तो वो मुश्किल हो रही लोगों को। ये एफसोला भाई जो है ना, एफसोला भाई जो वो वीडियो चला रहे थे, उनको मैंने स्टॉप किया था तारुफ के लिए। 1 मिनट रुक जाए भाई, 1 मिनट रुक जाए। उनको मैंने तारुफ के लिए म्यूट किया था बीच में, अच्छी बात नहीं है। उनको मैंने टाइम काफी देर से होल्ड करवाया हुआ। जी एफसोला भाई आपका टाइम है। नहीं वो मैंने बीच में से रोक दिया ना उनको। जी जी उन्हीं की बात तो पूरी आने दे भाई। जवाब तो तभी है ना, वो बात मुझे नहीं पता। पूरी बात करनी है। जी जी एफसोला भाई सॉरी यार, मैं बार बार आपको ना रोक देता हूँ माजरत के साथ यार। असल में मैसेज आ गया है, वो फिर रिपीट कर रहे हैं अपने अल्फाजों में ही, अपनी अपनी आवाज से, कि जिन्स की किताब। अब ये बता दें जिन्स की किताब, ताकि हमें जरा फ्यूचर में आसानी हो समझने के लिए कि जो जिन्स की किताब है वो खोल के इनके आगे रख दिया जाए, क्योंकि कुरान मजीद तो है नहीं है, बाइबल है नहीं, तौरात नहीं है। अब ये जिन्स की किताब कौन सी है, ये मेरा सवाल है, इनसे ये बता दें। तो जवाब नहीं है इनके पास, इसका जवाब नहीं है इनके पास। अब अंडर एस्टिमेट ना करें आप। मैं कोई जमात, आपकी जमात से थोड़ी हूँ, मेरे पास जवाब नहीं है। उनके पास जवाब है। मैं कोई आपकी जमात से थोड़ी हूँ, हदीस साबित नहीं कर सके। अब शियों को बुलाना है, नजर आ रहा है, वो तो नजर आ रहा है। अब आपको शिया बुलाने पड़ रहे हैं, वो नजर आ रहा है। आप तो साबित नहीं कर सके। जब आप आप साबित नहीं कर सके। ये तो साबित हो गया कि आज इस फ्रॉड पर आप लोग साबित नहीं कर सके कि ये किताब कौन सी है। ये ऊपर से बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है, फर्क यही मैं कह रहा हूँ, यही मैं आपको कह रहा हूँ। मैं आपसे एक मिनट मूसा भाई राइडर भाई 1 मिनट ठहरना यार। बोलने से फर्क नहीं पड़ता। मूसा भाई राइडर भाई 1 मिनट रुकिएगा प्लीज, 1 मिनट रुकिएगा प्लीज, 1 मिनट रुकिएगा प्लीज। थोड़ी है कि जब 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 1 मिनट रुकिएगा मूसा भाई। वाकई नहीं पड़ता। फर्क तो हमें देख। खान भाई आपको मेरी आवाज आ रही है, जरा वो चेक कीजिएगा। 1 मिनट। बात ये है मैं खान भाई चेक कीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल आ रही है। माजरत के साथ दोनों ने म्यूट किया है, वो कोई नीचे कोई समझ नहीं आ रही थी माजरत के साथ। ठीक है कोई बात नहीं। जी एनालाइजर भाई। जी अपना एनालाइजर भाई आप कैरी ऑन कर लें सर। जी ठीक है, ठीक। वो काफी शोर शराबा सा हो गया था, वो देख लीजिएगा खान भाई, जरा उस तरफ भी तवज्जो कीजिएगा। अच्छा 1 सेकंड यार, ऊपर वाले दोस्त जो बैठे हैं ना, बैठे रहे, जरा सीट बेल्ट भी बांध लें। 1 मिनट यार, एक बंदा और है। ये क्या हो गया भाई साहब, कैमरा आपका खुल गया? कैमरा खुल गया, वालेकुम बंद कर दिया, बंद भी कर। बात करनी है 1 मिनट 2 मिनट। एनालाइजर भाई मेरे 2 मिनट पूरे करने देंगे मुझे? मैं आपको सर पूरे 2 मिनट गिन के 2 मिनट भाई दे दें, फिर इनको 2 मिनट दे दें। 1 मिनट अब्दुल शेख भाई उनको सुन लेते हैं। ओके जैसे आपकी मैं। ठीक अच्छा मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि मैं आमतौर पर किसी को ब्लॉक नहीं करता हूँ, ना मैं म्यूट करता हूँ। मॉडरेटर्स कुछ अपनी क्या कहते हैं डिस्क्रेशन पे करते हैं। एक आईडी नीचे आई है ह्यूमैनिटी के नाम से, और मुझे इनके मतलब थोड़ी सी रिजर्वेशन है, क्योंकि मैंने इनको सुना है तो जी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। प्लीज नहीं ब्लॉक नहीं करते, बस मैं इतला दे देता हूँ कि वो सुन लें, कोई मसला नहीं है, लेकिन उनको प्लीज ऊपर लेने में थोड़ा सा, क्योंकि नाइट राइडर साहब से बहुत अच्छी गुफ्तगू चल रही है, सुहेब आते हैं, उनसे भी बड़ी अच्छी होती है, लेकिन इस दौरान में हम वो एक फ्लो को तोड़ना नहीं चाहते गुफ्तगू को, तो बस वो काइंडली ह्यूमैनिटी को प्लीज ना पिक कीजिएगा। थैंक यू। ओके मैंने गलती से पिक किया था उनको ना। मैं एक बात छोटी सी करना चाह रहा हूँ, 1 सेकंड। नीचे ह्यूमैनिटी कह रहा है अनवर भाई मैं शिया हूँ, मुझे दे दे। थोड़ी देर के बाद भाई देवबंदी भी बन जाएगा। अच्छा जवाद भाई आप देख लें, जरा थोड़ा सा बिजी हूँ मैं, और या खान भाई देख लें, आप हैं, खाकसर भाई भी हैं। जी मैं हूँ यहाँ पे, खाकसर भी हैं, जवाद भाई भी, ठीक है कोई मसला नहीं। बता देना जब वापस आओगे। मूसा भाई खुद उतर गए? नहीं वो मेरा ख्याल है शायद वो गिर गए। नहीं उतरे नहीं, उनको ले लें शायद, वो मैंने तो नहीं उनको उतारा, तो ठीक है। बल्कि नासिर साहब भी शायद वो हमारे शोर शराबे में बेचारे चले गए, ठीक है। और मूसा साहब किधर गए? शोएब राजा से मैंने पूछा, शोएब राजा निकला जीन्स की किताब मतलब
रूहानी खजाइन है। लो जी सर जी दो मिनट मुझे मिल सकते हैं? पहले भी 30 सेकंड में मुझे रोक दिया गया। एक मिनट नाइटर भाई प्लीज, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट होल्ड कीजिए। मूसा भाई आप एक एक करके कंटिन्यू करें, आपकी बारी है, प्लीज आप जारी रखें बात, फिर वो उनको राइडर साहब को मौका दे देते हैं। भाई बात ये है कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये मसला इसी तरह हल हो सकता है। इनका इजमा है, इस पूरी उम्मत का इजमा है, और उस इजमा में ये सब शामिल हैं, शिया हजरात भी शामिल हैं, हर कोई शामिल है, हर फिरका शामिल है। अब समझना ये है कि इस इमाम बाकर के कौल को ये लोग तो नहीं मानते, क्या शिया हजरात भी नहीं मानते? ठीक है, तो ये इसी को समझने के लिए कहा जा रहा है कि भाई किसी शिया को बुला लें, उससे बात कर लें। अब वो नीचे ह्यूमैनिटी साहब जो है वो शिया बन के आ गए वो थोड़ी देर के बाद जो है वो कुछ और बन के आ जाएंगे। तो मेरे प्यारे भाई, जब तक आप एक तरफ तो कहते हैं कि हमारा इजमा है हर चीज़ पर, हम सब मुसलमान हैं, ठीक है, हर एक को हम मुसलमान समझते हैं, और फिर आप एक दूसरे के ही अकाबरीन को नहीं मानते। तो ये कैसा इजमा है, ये कैसा इत्तेहाद है, और ये कैसी उम्मत है? मुझे तो समझ नहीं आ रही कि वो एक तरफ तो कहते हैं जी हम सब एक हैं जी, हमारे सामने आके सब एक हो जाते हैं, और वैसे जो हैं वो उनके अकाबरीन के कौल को नहीं मानते, उनको बुजुर्ग आप नहीं मानते, हजरत इमाम बाकर को नहीं समझते कि उन्होंने सच कहा है। जाहिर सी बात है, तभी तो आप इसके ऊपर जरा कर रहे हैं ना, जरा करने की और कोई तुक नहीं बनती। तो इसलिए कहा था कि सामने अगर कोई शिया कोई नीचे बैठा है तो वो आ जाए, लेकिन असली शिया, नकली शिया नहीं, वो शोएब राजा वाला शिया नहीं आना चाहिए। जज़ाकल्लाह। नहीं सर, ठीक है, वो मेरा ख्याल है इस मौजू पे काफी हाँ जी मूव फॉरवर्ड करें, अब काफी हो गया। मुझे 2 मिनट दे दीजिएगा, मुझे 2 नाइट राइडर भाई, नाइट राइडर भाई फिर मैं भी वही रिपीट करूंगा। देखिए नहीं बात ये है कि भाई आपने लास्ट टाइम मुझे कहा था, आपने हुक्म दिया था सर मुझे कि भी मुझे लास्ट 2 मिनट्स दे दें। मैंने कहा सर वो F-16 साहब ने बीच में इंटरप्ट किया, फिर मुझे 2 मिनट दिए गए, 30 मिनट में फिर मुझे इंटरप्ट किया गया। अनइंटरप्टेड मुझे दे दें, मैं अपनी बात कंप्लीट कर देता हूँ। ठीक है सर, 15 मिनट दे दें, पहले ये जितनी बातें ना कर ले, फिर उसके बाद ना F-16 भाई से कहेंगे बात कर ले। हाँ, F-16 भाई से पहली बात तो F-16 साहब को मैं कर देता हूँ कि आप मेरा पूरा क्लिप चलाएं। ये बीच में से काट के किसी मुसलमान से बात करनी है ना, तो पूरे पैर ना ठोक कर रखें, ठीक है, पूरा क्लिप चलाएं, आपको पता चल जाएगा कि, और आपको मैं सिखाऊंगा, आपको सीखने के लिए हमारे पास आना पड़ता है। पूरा क्लिप नहीं, ये आप पूरा क्लिप सुनाएं। मैंने आधा जुमला ना उसमें पूरा क्लिप चलाएं। आप मुसलमान से बात कर रहे हैं, मैं पूरा, जितनी मेरी बात है, ठीक है, 1 मिनट है, बाद में चलाइएगा, ठीक है। इससे पहले जो है ना हजरत मसूमा इस्लाम की किताबें भी हम पूरी पढ़वाया करेंगे। फिर अमीन साहब और F-16 साहब सर प्लीज जरा ठहरिए। अल्लाह ताला जिन्स मुराद है कि किसी भी किताब का अल्लाह ताला उनको इल्म देगा। अब इसी आयत के तहत आगे चले जाए, तफसीर सादी, इमाम सादी रहमतुल्लाह अलैह, ठीक है, वो क्या फरमाते हैं कि यहाँ भी उन्होंने भी ये कहा युअल्लिमुहुमुल किताबा, यानी किताब का मतलब जिन्स है किताब, के तौरात का इल्म उनको देगा अल्लाह ताला, उनको अल्लाह ताला इंजील का इल्म देगा और किताब का इल्म देगा। युअल्लिमुहुल किताबा, यहाँ 2 कौल है। एक कौल ये है कि किताब से मुराद है लिखने का इल्म, उनको खत्तो किताबत का इल्म अल्लाह देगा कि वो अच्छा लिखेंगे, खुशखती से लिखेंगे, एक ये कौल है। और दूसरा कौल ये है कि जिन से किताब का उनको इल्म दिया। ये मुफस्सिरीन ने लिखा है, एक मुफस्सिर ने नहीं, कई मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जिन से किताब, और जिन से किताब से मुराद क्या है कि अल्लाह ताला उनको किसी भी किताब का इल्म देगा जो उसके पास है, अल्लाह के पास, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ठीक है। इसलिए यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया व युअल्लिमुहु, कि उनको देगा, ठीक है, और वअल्लमहु नहीं फरमाया, इसलिए कि जब वो, फिर मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे तो कुरान का इल्म उनके पास होगा, इसलिए यहाँ अल्लाह ने फरमाया व युअल्लिमुहुल किताबा वल हिकमता वत तौरात वल इंजीला, ठीक है। और फिर हदीस में क्या है, मेन बात तो ये है कि क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास कुरान का इल्म होगा जब वो तशरीफ लाएंगे? मेन सवाल तो ये है ना, वो पढ़ेंगे कुरान, बिल्कुल पढ़ेंगे। अच्छा, अब हदीस में क्या आता है कि वो
قرآن وہ شریعت محمدیہ پر فیصلہ کریں گے. یہ جاہل آدمی جواب نہیں دے رہا تھا, اس نے صرف ایک قول پڑھا ہوا ہے کہ وہ کتابت ہے, مشہور قول ہے, کتابت ہے. اللہ تعالیٰ ان کو کتابت لکھنے کا علم دے گا. لیکن کیا علماء نے مفسرین نے اس سے مراد جن سے کتاب پہ لیا؟ ہاں لیا بالکل. دوسرا قول یہ بھی ہے. پھر حدیث اس چیز کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو ان کے پاس قرآن کا علم ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا کیسے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا جب وہ نازل ہوں گے اور جب وہ فیصلہ فرمائیں گے, جب وہ فیصلہ فرمائیں گے تو شریعت محمدیہ کے تحت فیصلہ فرمائیں گے. کیوں؟ کہ وہ حاکم عادل ہوں گے. اور حاکم عادل کون ہوتا ہے؟ جو فیصلے فرماتا ہے, جو عدل کرتا ہے. تو وہ کس کے مطابق عدل کریں گے؟ اگر قرآن نہیں پڑھا انہوں نے, یہ کتاب اللہ کی کتاب, یہ جو قرآن ہے یہ انہوں نے نہیں پڑھا ہوا, جب آئیں گے ان کے پاس قرآن کا علم نہیں ہوگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے فرما رہے ہیں کہ وہ قرآن کے مطابق فیصلہ کریں گے, وہ شریعت محمدیہ کے مطابق فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ قرآن ہے نا, اسی قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے الفاظ تعبیر کی ہے. یہ کہتے نا عربی نہیں آتی تھی, عربی بولیں گے. اسی قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے الفاظ تعبیر کیے ہیں اور وہ الفاظ عربی میں ہیں. ٹھیک ہے. وَإِذْ قَالَ عِيسَىٰ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ. یا یہ ایک سارا کلام کس میں ہے؟ اللہ فرما رہا ہے وَإِذْ قَالَ عِيسَىٰ وَإِذْ قَالَ, یہ کون ہے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام نے, یاد کرو جب انہوں نے یہ کہا تو ان کے پاس کوئی دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عربی نہیں آتی تھی, عربی نہیں آئے گی؟ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. ہمارے پاس قرآن میں دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے الفاظ قرآن میں ذکر کیے. ٹھیک ہے. کہ جو کچھ انہوں نے فرمایا ان کا مقولہ ذکر ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں مفسرین فرماتے ہیں, دو قول ہیں, وہ یہ فرماتے ہیں کہ خط و کتابت ان کو سکھائے گا اللہ تعالیٰ, یہاں کتاب سے مراد خط و کتابت ہے. اور دوسرا جن سے کتابت ہے, کہ جن سے کتاب ہے. اچھا جی نائٹ رائڈر بھائی, آپ دینے نہیں دے رہا, بکواس ایسے کرے جا رہا. میں نے کہا تھا نا یہ بریک کو فیل آتا ہے. اچھا جی نائٹ رائڈر بھائی, اب میں نے اس کو دیکھیے, اس پہ یہ جو ان کے مولوی شیر علی نے ترجمہ کیا ہوا ہے, اینڈ ہی ول ٹیچ ہم دی بک اینڈ دی وزڈم اینڈ دی تورا اینڈ دی گوسپل. اور ان کے ظفر اللہ خان نے ترجمہ کیا ہی ول ٹیچ ہم دی بک. چلو جی اب آپ خود ہی فیصلہ کر لیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کے بعد مجھے بتانا ہے, ایک بڑا بریف پوائنٹ مجھے سمجھ لگا ہے, ادھر آپ نے سمجھانے کی کوشش کی ہے. نائٹ بھائی اس میں آپ نے بڑی اچھی بات بدل گیا نا, موضوع بدل رہا ہے. یہ تو میرے کلپ نے بتا دیا کہ یہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ تقریباً 10 مفسرین نے بات کی ہے. سن لیں نائٹ بھائی, آپ نے نا بڑی اچھی بات, ایک بڑی بریک لفظ مجھے ملا ہے کہ آپ نے بنیادی طور پہ ثابت کیا ہے کہ جو ابن مریم ہوگا جب وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں آئیں گے تو وہ کتابیں لکھیں گے, اور قرآن کے علم آپ نے کہا نہیں ہم کو کتابوں کا علم دیا جائے گا, وہ خطابت کریں گے. بات کیوں نکالتے ہیں جو نہیں کی ہوتی؟ ایفسولہ بھائی دوبارہ سنا دیں یار. نہیں میں بتاتا ہوں, دوبارہ سنا دیں. میں بتاتا ہوں, یہ جو دوبارہ سنانے کا فائدہ یہ ہے, سنا دے لوگوں کو علم ملے گا. بھائی کا جو مین سوال تھا وہ تو ادھر ہی رہ گیا. اللہ تعالیٰ ان کو کتابت سکھائے گا. کیا خوبصورت الفاظ لکھیں گے کہ قرآن سے کتابیں سکھائے گا. لکھنے کا فن کیا ہوتا ہے؟ لکھنے کا فن سکھائے گا. کیا خطاطی؟ ہاں خطاطی جو ہے یہ آپ نے اپنی طرف سے لگایا کہ لکھنے کا فن ہوتا ہے کتابیں. میں نے نہیں کہا یہ سب مفسر, یہ جو جن کی رائے ہے وہ یہ بات, مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے بڑی خوبصورت خطاطی کیا کریں گے. نائٹ رائڈر بھائی اچھا نہیں, نائٹ رائڈر بھائی ذرا تھوڑی سی اس میں سے معرفت نکالے نا کہ لکھنے کا جو فن ہے, لکھنے کا فن قرآن کی تعلیم کے اوپر لکھنا تو چلو انڈرسٹینڈیبل ہے, سمجھ لگتی ہے بندے کو, سمجھ بھی لگتی ہے کہ ہاں ایک جو ایسا لیڈر حکم و عدل ہوگا وہ آبویسلی قرآن کے اوپر لکھے گا تو لوگوں کے اندر انصاف قائم کرے گا یا قرآن کی تعلیم کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرے گا. لیکن یہ جو خطاطی ہے جس کو کیلیگرافی کہتے ہیں, مطلب یہ آپ نے کدھر سے اس کو لے لیا ہے اس سینس میں جس سینس میں آج ہم ماڈرن دور میں خطاطی کے پوسٹرز بناتے ہیں اور آیتیں اچھی لکھتے ہیں؟
ये आपने किधर से इस्तेदलाल लिया? ये ना जवाब भाई, ये सुन ले दोबारा ताकि क्लियर हो जाए। हाँ जी। कि वो किताबत है, मशहूर कौल है, किताबत है, अल्लाह ताला उनको किताबत लिखने का इल्म देगा। लेकिन क्या उलमा ने मुफस्सिरीन ने इससे मुराद जिनसे किताब भी लिया? हाँ लिया, बिल्कुल। दूसरा कौल ये भी है। चलो जी फिर हदीस इस चीज जी की तरफ इशारा करती है जवाब भाई सुना दिए। वैसे नाइट राइडर भाई, अच्छा ये मैंने मिस किया आपकी ये डिबेट जो है। और एक और बात जवाब भाई, आपने एक और वालेकुम, मैंने भी 1 मिनट बात करनी है, आपने कहा था कर लेना। नहीं, अभी तो मेरी बात चल रही है ना। जवाब भाई एक बात नोट की है कि हजरत ईसा जब तशरीफ लाएंगे तो अल्लाह ताला उनको कुरान का इल्म दे चुका होगा। ये वैसे नाइट राइडर भाई, ये खुदा ताला कितने सवाल करने हैं, कितने सवाल नहीं करने हैं? ये कंफ्यूजन खत्म कर देना। लोग सुन रहे हैं एक कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो अल्लाह ताला उनको कुरान का इल्म वही या फरिश्तों के थ्रू ही देगा ना, वही या कोई प्रोसेस तो होगा इल्म देने का। वो क्या प्रोसेस है कि वो खुद पढ़ेंगे और अंडरस्टैंड करेंगे? अल्लाह तबारक व तआला उनको कुरान करीम में फरमा रहा है कि युअल्लिमुहुल किताब। अब प्रोसेस अल्लाह का क्या है वो अल्लाह ताला जानता है कि किस तरीके से अल्लाह हमें नहीं पता क्या प्रोसेस है। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने उनको तौरात का इल्म दिया। कैसे दिया? अल्लाह ताला ने एकदम दिया, एकदम ही दिया उनको। मसलन कैसे? अल्लाह ताला ने फरिश्ता भेज के वही की ना। देखें, जो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जिस तरीके से इंजील और तौरात का इल्म दिया, वो कैसे दिया? आप क्या समझते हैं कि आसमान से इंजील लिखी लिखाई है? अल्लाह ताला कुरान पढ़ने का तरीका बताया अल्लाह ताला ने। अच्छा, अभी मुझे 2 मिनट इधर रोक के रखें यही सवालात पर, ठीक है? मैं अपनी बात पहली पूरी कर लूं। मैंने कहा था ना ये मौजू बदल जाएगा। वो 2 मिनट पूरे मुझे दे दें, मैं इस मौजू पर पूरा टाइम आपके साथ लगाऊंगा, ठीक है? हम कुरान खोलेंगे। किस मौजू पे 2 मिनट चाहिए? जो पिछली बात चल रही थी वो तो खत्म होगी ना। नहीं, वो खत्म नहीं हुई, वो खत्म हो गई है नाइट राइडर भाई। वो कैसे खत्म? मैं आपको समरी मान लिया इमाम बाकिर, आप कर लें फिर मैं समरी पेश करूंगा। हाँ, फिर आप पेश कर दीजिएगा, ठीक है? हाँ जी, पेश कर दीजिए, करूंगा। अच्छा जी, पहली बात ये है कि वो बात हमारी यहाँ तक पहुंची है कि आपने अभी तक मुझे किसी किस्म की ये दलील नहीं पेश की कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनद के साथ हदीस है। तो इस बात पर बात हो रही है कि इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला का ये कौल है, और आप भी ये मान चुके हैं कि इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला का कौल है। और इसी तरह फिर शियों की तरफ जाना कि शियों के क्या हुक्म है। शियों की किताबों में भी इसको ज़ईफ कौल लिखा हुआ है, वो भी मैं पेश कर सकता हूँ पहले, लेकिन उस वक्त किसी शिया को बुला लीजिएगा। तीसरी बात यह है कि अब क्या हो रहा है, जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। अब आपको कभी शियों की तरफ जाना पड़ रहा है, कभी इसकी तरफ, लेकिन आपके पास दलील नहीं है कि ये, और मिर्जा साहब भी इसकी कितनी तफसीलात पेश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं ये साबित करने की कि ये हदीस है, लेकिन साबित वो भी नहीं कर पा रहे। फिर मैं ये कहता हूं आपसे कि इसी हदीस के अल्फाज भी नहीं साबित हुए। जो आप कहते हैं ना कि सूरज निकल आया, तो मैंने गुजारिश की थी कि ये हदीस पढ़ते हैं, इस हदीस के अल्फाज भी पूरे नहीं हुए। तो उस पर अगर आप 2 मिनट या 5 मिनट रख लें, हदीस पढ़ लेते हैं, हदीस से आप साबित करें। मैं साबित करता हूं कि वो हदीस भी पूरी, वो जो आप कहते हैं ना कि इमाम बाकिर, जो हमारे नजदीक इमाम बाकिर का कौल है, और वो भी ज़ईफ कौल है, खुद इमाम दार कुतनी उसको ज़ईफ कह रहे हैं, ठीक है? जिन्होंने ये पेश किया है वो भी ज़ईफ कह रहे हैं, इतनी बड़ी। अब आप कहते हैं कि वो जो पूरा हो गया वो सूरज चढ़ गया, मैं कहता हूँ वो भी नहीं चढ़ा। अगर इस बात पर भी आ जाए, हदीस के अल्फाज, वो कौल के अल्फाज पढ़ते हैं, फिर देखते हैं कि वो पूरे हुए या पूरे नहीं हुए। तो मेरा चैलेंज अपनी जगह खड़ा है। मेरी या तो माजरत कर ली जाए कि ये हदीस का है ना, इसको गलती है, या तो अपनी बारे में आप इसकी माजरत कर लें, या फिर मुझे इसकी हदीस की सनद पूरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती हुई दे दें और इस हदीस को पढ़ें। मेरा ये भी चैलेंज है कि ये कौल भी पूरा नहीं हुआ, वो सूरज चढ़ा ही नहीं, जिसको दिखाया गया कि सूरज चढ़ गया। तो ये मेरी 2-3 गुजारिशात हैं, इसको आगे पढ़ें, इस मौजू को आगे लेकर चलें। बाकी जो F-16 साहब ने इसका मौजू छेड़ा, उसके बाद मैं उस मौजू पर पूरी आपके साथ डिटेल से बात करूंगा। चलें ठीक है, मैं जज़ाकल्लाह, मैं थोड़ा सा इसको सम अप कर देता हूं। जो आपने पिछले टॉपिक को आपने कहा था कि छोड़ दें, लेकिन आपने कहा नहीं, मैंने उसकी समरी देनी है, तो मैं भी पेश कर देता हूं और एग्जैक्टली वही पेश करता हूं जैसे मामला हुआ। हम बात कर रहे थे सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण की, जो निशान था जमसीह मौत की सच्चाई के अंदर। आपने नाइट राइडर भाई ऊपर आए, नाइट राइडर भाई ने ऊपर आके दलील पेश की कि आप ये क्या निशान की बात कर रहे हो, ये निशान तो अली मोहम्मद बाप के लिए भी जाहिर हुआ था,
اور اس پہ انہوں نے تھوڑی سا اصرار کیا کہ میں آپ کو ریفرنس دوں گا، یہ علی محمد باب کے ساتھ بھی یہی واقعہ ہوا ہے، یہ تو کوئی نشان نہیں ہے۔ اور پھر جب اس پہ ہم نے ثابت کیا کہ یہ علی محمد باب کے لیے یا کسی بھی اور مہدی کے لیے یا دعوے دار کے لیے یہ نشان کبھی ظاہر نہیں ہوا، تو نائٹ رائڈر بھائی نے اصرار تو کیا اور کوشش بھی کی کہ حوالہ ڈھونڈیں، لیکن جب ان کو بڑی واضح دلیل کے ساتھ سمجھایا گیا تو انہوں نے اقرار بھی کیا کہ ہاں میں نے جو یہ دلیل پیش کی ہے اس نشان کو رد کرنے کے لیے میں اس کو وڈرا کرتا ہوں۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، تسلیم کیا ہے انہوں نے کہ میری یہ جو بات ہے یا کوئی بھی اور لوگ جو یہ بات پیش کرتے ہیں یہ سراسر غلط ہے۔ اب اس بات کے بعد آپ نے بات کو ڈائیورٹ کیا کہ جو اس کی سند ہے وہ پیش کی جائے، اس پہ ہم نے آپ کو ایک تفصیلاً جواب کمالات بھائی نے بھی دیا، میں نے بھی دیا، اور بھائیوں نے بھی ادھر آپ کو پیش کیا کہ آپ جو لیٹر ڈیز میں جو حدیث کی سند ہے اس پہ بحث کر رہے ہیں، اور ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ حضرت امام محمد باقر کی جو جیت تھی، جو ان کی چین تھی، وہ ہم نے آپ کو بتائی، اس کا ریفرنس بھی دیا کہ امام محمد باقر جب بھی اپنی کوئی حدیث بتاتے تھے تو وہ یہی کہتے تھے کہ میری جو چین آف نریشن ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ملتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے آپ کو یہ بھی ثابت کیا کہ جو حدیث یہ والی حضرت امام باقر والی ہے دارالقطنی میں جو مینشن ہے وہ حدیث کی کلیکشن کے اندر اس کو ایڈ کیا گیا ہے، حدیث کی کلیکشن کے اندر ایڈ کیا گیا ہے، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد ہم نے آپ کو یہ بھی سمجھایا کہ جو بات سچی ہو جائے، کیونکہ ہم نے حدیث کی ابھی ایک ضعیف حدیث کیا ہوتی ہے اس تفصیل میں تو گئے ہی نہیں، اس پہ تو آپ بھی مانیں گے، کیونکہ ان کو ضعیف کے باوجود کتابوں میں ایڈ اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس کو مکمل طور پہ نگیٹ نہیں کیا جا سکتا، یا پھینکا نہیں جا سکتا، یا کاٹا نہیں جا سکتا، اس لیے جو پرانے لوگ تھے وہ ان کو ایڈ کرتے تھے کہ اس بات کے اندر کوئی نہ کوئی سچائی ضرور آنے والے وقت میں نکلے گی، اور ہوتی بھی ہے۔ تاریخ میں بہت ساری ضعیف حدیثیں ہیں جو بعد میں جا کے صحیح لوگوں نے جب اس پہ ریسرچ کی تو اس کو صحیح قرار دیا۔ تو یہ والی پرٹیکولر حدیث ہم نے آپ کو سمجھایا کہ یہ جب شان سے پوری ہو گئی، جو چیز پوری ہو جائے وہ جھوٹی نہیں ہوتی۔ یہاں آپ کہیں کہ امام جو باقر تھے ان کا یہ کال غلط ہے، وہ آپ نے کہا کہ نہیں، میں وہ اس کی سٹیٹمنٹ نہیں دوں گا، اسی لیے یہ بات تکرار میں چلتی رہی۔ اب آپ کی ضد یہ ہے کہ اس کی سند صحیح ثابت کی جائے، کس عالم سے؟ آپ کے عالم سے؟ وہ تو کہے گا کہ نہیں صحیح۔ شیعہ عالم سے؟ وہ کہے گا امام محمد باقر کا کال سر آنکھوں پہ۔ اس لیے میرے پیارے بھائی، یہ والی جو بحث آپ اٹھا رہے ہیں نا، یہ صرف اور صرف ایک کہتے ہیں نا کہ کسی چیز کو کہیں نہ پہنچانا ہو تو کوئی بھی شور مچا لو، ہوا کا ذکر کر دو، ٹائر سکوئر ہیں اور اسی پہ بحث کرتے رہو، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو اپنا موقف بڑا واضح طور پہ کلیئرلی آپ کو بتا دیا۔ چلیں یہ بات ہوئی ختم، اور اب آگے F16 کی بات کر دیں۔ نہیں آپ دوبارہ نہیں دیکھیے، آپ نے بہت غلط بیانی کی ہے۔ نہیں نائٹ رائڈر بھائی، آپ نے بھی غلط بیانی کی تھی، میں نے آپ کی غلط بیانی مینشن نہیں کی۔ بات سنیں، دیکھیں سب نے سن لیا ہے، پھر میں دوبارہ بولوں گا۔ دیکھیں نہیں بات سنیں، آپ نے میرے پر جھوٹ بولا ہے بیچ میں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، سننے والوں پہ چھوڑ دیں نا۔ اچھا چلیں پھر رسول اللہ سننے والوں پہ چھوڑ دیں، سنیں، سننے والوں پہ چھوڑ دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جھوٹ بولا گیا ہے، چلو میری تو کوئی اوقات نہیں، دیکھیں یہ بتا دیں یہ آپ نے حدیث ہے غلط، کہ نہیں۔ دیکھیں نائٹ رائڈر بھائی آپ غلط بات کر رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولا گیا ہے کہ حدیث ہے، آپ ثابت نہیں کر سکتے۔ نہیں سن لیں، پہلی بات میں نے آپ کو حضرت موت کا اپنا وہ بھی نہیں ثابت کر سکے، مرزا صاحب بھی نہیں ثابت کر سکے۔ اچھا نائٹ رائڈر صاحب ایک سیکنڈ سر، میں کائنڈلی سر میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے میوٹ کرنا پڑا آپ کو، میں بولنا چاہ رہا تھا اور مجھے لگ رہا تھا شاید میری آواز نہیں آ رہی۔ جواد بھائی کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی اچھا نائٹ رائڈر بھائی، ہم کیونکہ پہلے 3-4 مطلب پچھلے پونے گھنٹے سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس ٹاپک کو ریپ اپ کریں، اور چونکہ آپ کا بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اپنی موقف میں ایک لیجیٹیمیسی آپ محسوس کرتے ہیں کہ اس میں آپ کو حدیث کی سند کی پہ کلام ہے، تو جیسا کہ ہم نے بات کی ہے کہ اگر یہ کوشچن تو پھر بنتا ہے امام باقر پہ
कि उन्होंने सनद क्यों नहीं प्रोवाइड की, और चूंकि उन्होंने फरमाया है कि मेरी सनद जो है ऊपर तक ऐसे ही है जैसे अहले बैत की, तो अब मेरा ख्याल है कि हम इस बात को वहीं तक रहने देते हैं। ये बात फिर इमाम बाकर पे जा पड़ती है, ठीक है ना, ये हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पे नहीं पड़ती, ये उन पे पड़ती है जिन्होंने बयान की है हदीस। तो और उन्होंने साथ में बताया है कि वो किस चीज को मतलब इस चीज का उन्होंने जो ना देना है वो भी उन्होंने बयान कर दिया है। दूसरा, क्योंकि दारकुतनी में इस रवायत को, जिसको आप रवायत कहते हैं और हदीस नहीं मानते, इसको उन्होंने हदीसों के हिस्से में ले लिया है। एक दूसरी बात यह है कि ये क्योंकि एक सदाकत के निशान के तौर पर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के लिए जाहिर हुआ है, तो मैंने जैसे पहले भी अर्ज किया था, आमद आफ्ताब दलील आफ्ताब। एक दूसरी बात यह है सरकार कि मैं आपसे ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी शक्ल कमर का मौजज़ा जाहिर हुआ है, और वो हम तमाम मुसलमान जो हैं उनकी सदाकत के लिए उसको बयान करते हैं और बड़े बड़े जज्बे से बयान करते हैं। तो ये एक आसमानी निशान है जो जाहिर हुआ है। मेरा ख्याल है वो तो कतई हदीस से साबित है, वो तो कतई हदीस से साबित है। सर मैं इसी तरह ये साबित कर दें सर, मैं आपसे इसी तरह। और दूसरी बात, आप कहते हैं ना दारुल-कुतनी, अवैस भाई दारुल-कुतनी ही तो कह रहे हैं कि ये ज़ईफ है सरकार। दारुल-कुतनी ही नीचे इसको ज़ईफ जिद्दन कह रहे हैं, और दूसरी बात ये कि ये पूरा भी नहीं हो रहा भाई। ज़ईफ हदीस देखें मूसा साहब, आप समझें कि ज़ईफ मौजू हदीस भी तो लिखी जाती हैं लोगों को बताने के लिए ताकि धोखा ना हो। ये भी उन्होंने इसलिए लिखी है कि कोई इससे धोखा ना दे, रसूलुल्लाह पर झूठ ना बोले। लेकिन वही बात है ना, एक अगर निशान पूरा हो ये लिखी इसलिए गई है, उन्होंने नीचे लिखा है ज़ईफ ताकि इस पर रसूलुल्लाह पर झूठ ना बोला जाए। माजरत के साथ देखिए होस्ट भाई ने अर्ज की है कि ये रसूलुल्लाह पर झूठ बोला जा रहा है। सर मेरी बात सुन लीजिए, फिर वही सुन लीजिए सर, वो चीज पूरी हो जाती है फिर वो ज़ईफ रहती नहीं है ना। एक चीज मूसा भाई एक सेकंड काइंडली प्लीज। मैं यही कह रहा हूँ, पूरी नहीं हुई, आगे लेकर चले, पूरी नहीं हुई करना मैं नहीं चाहता सर। आप बहुत अच्छे आदमी मालूम होते हैं, नफीस आदमी, मैं आपको म्यूट नहीं करना चाहता सर। मेरी बात सुन लीजिए, मैंने जैसे आपसे अर्ज किया है कि ज़ईफ का मतलब, अगर आपको ज़ईफ से भी इशू है सर, मैंने वही अर्ज किया ना कि मेरे लिए ये काफी है कि आमद आफ्ताब दलील आफ्ताब, आप चाहे उसको ज़ईफ कहें चाहे मौजू कहें। अवैस भाई वो भी तो पूरी नहीं हुई ना वो भी तो पूरी नहीं हुई। हदीस पढ़े ना सर, मैं ऐसा करते मैं तभी तो कह रहा हूँ, बार बार हदीस पढ़ के देखें, वो भी पूरी नहीं हुई। सर वो देखिए, मैं आपसे यही अर्ज कर रहा हूँ, अगर 2 मिनट दें, हदीस पढ़ते हैं। नहीं नाइट राइडर भाई देखिए, काइंडली मुझे इजाजत दीजिए प्लीज, हम किसी और मौजू पे चलते हैं, फिर इसको किसी और दिन, यार जिंदा सोहबत बाकी। आप चले 2 मिनट दें, इस हदीस को पढ़ के देख लेते हैं पूरी हुई कि नहीं हुई। आप कह रहे हैं निकल आया, आपने देख लिया। अच्छा राइडर भाई देखिए, ग्राउंड भी आपको दिया, खेले जितना आपको ग्राउंड देखे हमने खिलाया, आप देखिए इस तरह ना करें, रिस्पेक्ट करें इस चीज की। देखिए इस चीज की रिस्पेक्ट करें, ग्राउंड भी दिया आपने, कहा खेले भी आप। मैं 4 घंटों से बैठा हूँ, बोला जा रहा है भाई। नाइट राइडर भाई देखें, आपको हमने पूरा मौका दिया बात करने का, अच्छा आपने अपना मौका पेश किया, सुन तो लेना, सुन ले नाइट राइडर भाई, सुन ले बात, सुन ले। हमें कोई नहीं है मसला, हम इस पे और 4 घंटे बात कर लेंगे। सुन तो लें आखिरी बात ना करें। वो जैसे नीचे से भाई आए, मैथमेटिकली बात उनको की, उनको समझ लग गई, नीचे चले गए। आपको भी बहुत सारी बातों की समझ लगी है कि हमने समझ आ रही ना, नहीं समझ आ रही ना, लग जाएगी फिर दोबारा बात, फिर समझ लग जाएगी। आखिरी बात करता हूँ मैं, आखिरी बात, ये मैं भी आखिरी बात करूंगा, मैं भी आखिरी बात करूंगा इसके बाद। राइडर भाई आप काफी देर से बात करें। अच्छा 1 सेकंड रुके, कमालाते भाई आए हैं, सलाम तो कर ले। माजरत यार 1 मिनट रुके, सलाम तो कर ले बाकी लोगों को। 1 मिनट रुके यार, माहौल नरम करे यार, थोड़ा नरमी पैदा करे। मेरा ख्याल है कि इसको रैप अप करे कमालाते भाई। अस्सलाम वालेकुम जी कमालाते भाई, वालेकुम सलाम। इनको देते हैं भाई, वाला हवाला मिल गया होगा। हाँ जी दे दिया मैंने, दे दिया हवाला दे, मुझे हदीस का हवाला दे, हदीस साबित करें वरना माजरत करें, झूठ बोला गया रसूलुल्लाह पर। नाइट राइडर भाई प्लीज, मुझे मिल गया हवाला। जवाद भाई प्लीज आप कमालात भाई को बता दें वो हवाले का क्या। मैं कमालाते भाई, नाइट राइडर भाई ने ना अपना आर्गुमेंट विड्रॉ कर लिया है कि मैं गलती पे था,
और अच्छा ये जो अच्छा खत्मे तो नबूवत बस में ठीक है फिर नहीं जो नहीं ये लोग भी इस तरह झूठ की ये भी चीजें झूठ लिखते है हैं वो झूठ गलत बिल्कुल है। झूठ बोल रहे हैं आपने कहा मुझे गलती यार लग गई जवाद है। भाई मैंने ये बात की थी राइडर भाई मैंने ये आपने बात कहा की थी मैं अपने अल्फाज बोल देता हूँ नाइट राइडर भाई समझदार है, इनको थोड़ा सा शर्म सर कराए, ये दूसरे खत्मे सर नबूवत जैसे नहीं है। आप जवाद भाई आप मेरे साथ कमिटमेंट क्यों नहीं करते कि दोनों माजरत कर लें कि ये रसूलुल्लाह पर दोनों झूठ क्यों बोलने माजरत वाले करें? आप आपने अपने आप आर्गुमेंट रसूलुल्लाह में पर लूज झूठ कर बोल गए, रहे हैं आप तो अपना आर्गुमेंट ही रसूलुल्लाह लूज पर कर झूठ गए ना। बोले आप माजरत करें नहीं और बोला आइंदा इसको पेश नहीं करना कि आपने ये बात ये करनी हदीस है। पे यार इस दौर में पेश नहीं कर मैं माजरत एक करता हूँ मिनट ठहरो मैं यार, एक मिनट। जी कमाल बात ये है कि जो इन्होंने आर्गुमेंट दिया था 1851 वाला, वो तो जो सब ने देख लिया कि वो क्या है। अब मैं जो इनसे अर्ज करने लगा हूँ वो ये है, ये कहते हैं ये हदीस ज़ईफ है, लेकिन